वकुलना कज़ालिक फ़ी क़ौलिही तआला वला तअकुलू मिम्मा लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि इन्नहु यूजिबु हुर्मत मतरूकी तस्मियति आमिदन वजा फ़िल ख़ब्रि इन्नहु अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुइला अन मतरूकी तस्मियति आमिदन फ़क़ाला कुलूहु फ़इन्न तस्मियतल्लाहि तआला फ़ी क़ल्बि कुल्लि इम्रिइन मुस्लिमिन फ़ला युमकिनु तौफ़ीक़ु बैनहुमा लिअन्नहु लौ सबतल हिल्लु बितर्किहा आमिदन लसबतल हिल्लु बितर्किहा नासियन फ़हीनइज़िन यर्तफ़िउ हुक्मुल किताबि फ़युतरकुल ख़ब्र। सूरत मसला। किसी मुसलमान शख्स ने हलाल जानवर को ज़बह किया, किसी मुसलमान शख्स ने हलाल जानवर को ज़बह किया, ज़बह करते वक़्त उसने तस्मिया पढ़ना छोड़ दी, तस्मिया पढ़ना छोड़ दी, जानबूझकर या भूलकर, जानबूझकर नहीं पढ़ी या पढ़ना भूल गया, या पढ़ना भूल गया, जानवर ज़बह हो गया, तो अब उस जानवर का क्या हुक्म है? आया वो जानवर खाना हलाल है या हराम है? जानवर खाना हलाल है, वो ज़बिया खाना हलाल है या हराम? इमाम मालिक, इमाम शाफी और इमाम आज़म अबू हनीफा अलैहिर्रहमा का इख्तिलाफ। सबसे पहले इमाम मालिक, सबसे पहले इमाम मालिक, बोलो। इमाम मालिक अलैहिर्रहमा, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जानबूझकर तस्मिया छोड़ी या भूल कर तस्मिया पढ़ना छोड़ दी तो उस जानवर का दोनों सूरतों में खाना क्या है? हराम है। दोनों सूरतों में खाना, मुसलमान शख्स ने हलाल जानवर को ज़बह किया, ज़बह करते वक़्त बिस्मिल्लाह को जानबूझकर छोड़ा या भूल कर छोड़ा, दोनों सूरतों में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक क्या है? वो हराम है। दलील, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की दलील, आप फरमाते हैं कुरान पाक में है ला ताकुलू मिम्मा लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि। समझ आ रही कि नहीं? ना तुम खाओ उस जानवर में से, उसमें से ना जिक्र किया गया हो जिस पर अल्लाह का नाम, ना लिया गया हो जिस पर अल्लाह का। इमाम मालिक फरमाते हैं कि ना तुम खाओ उसमें से जिस पर अल्लाह का नाम ना लिया गया हो, जिस पर अल्लाह का नाम। अब इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये जो आयत करीमा है ये आम है। ये क्या है? अब इसके अंदर आमिदन भी शामिल है, नासियन भी शामिल है। आमिदन भी शामिल है, नासियन भी शामिल है। जान बूझ कर छोड़ा फिर भी ना खाओ, भूल कर छोड़ा फिर भी। इसमें तखसीस नहीं है। क्यों नहीं कहा अल्लाह ने कि अगर भूल कर छोड़ी तो फिर खा लो, अगर जानबूझ कर छोड़ी तो फिर ना खाओ? समझ आ रही? इसमें किसी चीज़ की तखसीस, आप भूल कर छोड़ी या जानबूझ कर छोड़ी, दोनों सूरतों में क्या है? उसका खाना हराम है, उसका खाना। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह। दूसरे नंबर पर कौन सा इमाम है? बोलो। इमाम इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि किसी मुसलमान शख्स ने हलाल जानवर को ज़बह किया, ज़बह करते वक़्त उसने बिस्मिल्लाह को जानबूझकर छोड़ दिया या भूल कर छोड़ दिया, दोनों सूरतों में उसका खाना हलाल है। दोनों सूरतों में उस ज़बीहे का खाना, उस जानवर का खाना हलाल है। दलील, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की दलील, पहली दलील आप दलील ये देते हैं, आप फरमाते हैं कि हदीस पाक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुइला, सवाल किया गया, मतन के अंदर लिखा हुआ है ना, सुइला अन मतरू की तस्मियती आमिदन, हुजूर से सवाल किया गया कि जिसने जानबूझकर जानवर पर तस्मिया छोड़ दी, जानबूझकर जानवर पर तकबीर नहीं पढ़ी, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर नहीं कहा, तो आया उस जानवर का क्या हुक्म है? तो कहते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुलू हो, तुम उसको क्या करो? खाओ। क्यों? क्योंकि हर मुसलमान के दिल में अल्लाह का नाम होता है। हुजूर ने फरमाया हर मुसलमान के दिल में अल्लाह का, बोलो, हर मुसलमान के दिल में अल्लाह का, इसलिए तुम क्या करो? उसको खाओ। अब इमाम शाफी फरमाते हैं कि मतरूक तस्मिया आमिदन के बारे में सवाल हुआ, जान बूझ कर बिस्मिल्लाह छोड़ा गया, उसके बारे में सवाल हुआ, तो हुजूर ने फरमाया क्या करो? खाओ। अब जान बूझ कर जो छोड़ दे उसके बारे में हुक्म है कि तुम खाओ, तो जो भूल कर छोड़े उसके बारे में तो बदर जाओला हुक्म होगा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की दूसरी दलील, पहली दलील ये वाली हदीस पाक थी जो मतन में है, समझ आ रही क्या नहीं? कहाँ है? मतन में। दलील नंबर 2, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि हुजूर ने इरशाद फरमाया अल मुमिनु यज़बहु अला इस्मिल्लाहि ताला सम्मा औ लम युसम्मी। हुजूर ने फरमाया कि मोमिन ज़बह करता है जानवर को अल्लाह के नाम पर, वो नाम ले या ना ले, वो नाम ले या। समझ आ रही? पहली दलील वो जो मतन में थी, और दूसरी ये हज़रत इमाम शाफी फरमाते हैं कि मोमिन, हुजूर ने फरमाया मोमिन ज़बह करता है जानवर को अल्लाह के नाम पर, वो अल्लाह का नाम ले या ना। बात समझ आ रही? अब इससे भी पता चल गया कि वो आमिदन छोड़ दे, जानबूझ कर, आमिदन का मतलब जानबूझ कर, नासियन का मतलब भूल कर, जानबूझ कर तस्मिया छोड़ दे या ऊंचा बोलो,
دونوں صورتوں میں اس جانور کا کھانا حلال ہے۔ مسلم رحمۃ اللہ علیہ کا موقف، امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کسی مسلمان شخص نے حلال جانور کو ذبح کی، کسی مسلمان شخص نے ذبح کیا، ذبح کرتے وقت جان بوجھ کر تسمیہ چھوڑ دی، جان بوجھ کر بسم اللہ اللہ اکبر کہنا چھوڑ دیا، تو اب اس جانور کا کھانا حرام ہے، اس جانور کا کھانا۔ لیکن اگر اس نے بھول کر چھوڑ دی، بھول کر چھوڑ دی، پھر اس کا کھانا کیا ہے؟ حلال ہے، پھر اس کا کھانا کو تسمیہ آمدن، جان بوجھ کر تسمیہ کو کیا چھوڑ دیا، پھر اس جانور کا کیا ہوگا؟ حرام، کھانا کیا ہوگا؟ حرام۔ اگر اس کو تسمیہ کو چھوڑا بھول کر، تسمیہ کو چھوڑا پھر کیا؟ پھر اس جانور کا کھانا حلال۔ دلیل، امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا نہ تم کھاؤ اس میں سے جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو، نہ لیا گیا ہو۔ امام اعظم فرماتے ہیں کہ اب اس آیت کریمہ میں آمدن اور ناسین دونوں ہیں، آمدن اور ناسین، بھول کر چھوڑی پھر بھی حرام، جانبوجھ کر چھوڑی پھر بھی۔ آپ فرماتے ہیں اگر تھوڑا سا ذہن لڑایا جائے، تھوڑا سا غور کیا جائے تو اس آیت کریمہ سے جو ناسین ہے وہ نکل جاتا ہے، وہ اس کے حکم میں نہیں آتا۔ کیسے؟ آپ فرماتے ہیں کہ نہ، اللہ فرماتا ہے نہ تم کھاؤ اس میں سے نہ یاد کیا گیا ہو جس پر اللہ کا نام، نہ یذکر، یاد، نہ یاد کیا گیا ہو جس پر اللہ کا، مطلب اس کو یاد ہو، اس نے یاد نہ کیا ہو، اس کو یاد ہو، اس کو یاد ہو لیکن اس نے یاد نہ کیا ہو، یا ناسین کیا ہو گیا؟ نکل گیا، ناسین کیا ہو گیا؟ نکل گیا۔ سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اب یہ تکریمہ کس کے حکم میں ہوگی؟ صرف آمدن کے حکم میں۔ اگر کوئی جان بوجھ کر تسمیہ چھوڑتا ہے تو پھر وہ اس آیت کریمہ کے زمرے میں آتا ہے، پھر اس جانور کا کھانا کیا ہے؟ حرام ہے۔ اگر کوئی بھول کر چھوڑتا ہے تو پھر اس جانور کا کھانا کیا ہے؟ حلال ہے۔ دوسری دلیل، امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی دوسری دلیل، آپ فرماتے ہیں کہ جو نسیان ہے، بھول ہے، یہ ایک عذر شرعی ہے، یہ ایک عذر، اچھا بولو، شریعت نے بھی اس پر گرفت نہیں کی، شریعت نے بھی اس بھول پر گرفت نہیں کی۔ کیوں؟ حدیث پاک ہے، حضور نے فرمایا کہ رفیع عن امتی، رفیع عن، بولو، الخطأ والنسیان، حضور نے فرمایا کہ میری امت سے اٹھا لیے گئے ہیں الخطأ، خطا، والنسیان اور بھول، والنسیان اور، اگر وہ جان بوجھ کر چھوڑتا ہے پھر اس جانور کا کھانا کیا ہے؟ حرام، اگر بھول کر چھوڑتا ہے پھر اس جانور کا کھانا حلال ہے۔ سمجھ آ رہی؟ تطبیق، اب امام شافعی امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ حدیث پاک اور کتاب اللہ کا آپس میں ٹکراؤ آ گیا، حدیث پاک میں ہے کہ اس کا کھانا، بولو، حلال ہے، اور قرآن پاک میں ہے اس کا کھانا حرام ہے۔ سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اب قرآن پاک اور حدیث پاک کا کیا آ گیا آپس میں؟ حدیث پاک میں ہے کہ وہ جان بوجھ کر چھوڑے یا بھول کر چھوڑے، دونوں صورتوں میں۔ قرآن پاک میں ہے کہ اگر جان بوجھ کر چھوڑے تو حرام، بھول کر چھوڑے تو حلال ہے۔ سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اب حدیث پاک و قرآن پاک آپس میں تعارض آ گیا، اب ہم کتاب اللہ پر عمل کریں گے اور خبر کو کیا کریں گے؟ ترجمہ دیں گے۔ وَقُلْنَا، اور ہم نے کہا، وَقُلْنَا، اور ہم نے، کَذَالِکَ، اسی طرح، یعنی پیچھے جس طرح فاتحہ کا مسئلہ گزرا ہے، سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اسی طرح فی قولہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کے فرمان میں، وَلَا تَأْكُلُوا، نہ تم کھاؤ، مما، اس ذبیحے میں سے، لم یذکر، نہ لیا گیا ہو اللہ کا نام، علیہ، جس پر، اللہ کا نام جس پر نہ لیا گیا ہو، تم اس ذبیحے کو نہ کھاؤ۔ انہو، کیوں؟ انہو یوجب حرمت متروک تسمیت آمدن، انہو، اس لیے کہ ثابت کرتا ہے تسمیہ کو چھوڑ دینے کی حرمت ثابت ہوتی ہے آمدن، جان بوجھ کر، یعنی جان بوجھ کر کوئی تسمیہ نہیں پڑتا تو اس جانور کا کھانا کیا ہے؟ حرام ہے، جانور کا کھانا کیا ہے؟ حرام ہے۔ وجاء، اور آیا ہے فی الخبر، حدیث پاک کے اندر، کیا بات؟ انہ علیہ السلام، بے شک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، سئلا، آپ سے سوال کیا گیا، ان متروک تسمیت آمدن، جان بوجھ کر تسمیہ چھوڑنے والے کے بارے میں، تو آپ نے کیا فرمایا؟ کلوہ، تم اس کو کھاؤ، تم اس کو، کیوں؟ فإن تسمیت اللہ تعالیٰ فی قلب کل امرئ مسلم، کہ بے شک اللہ کا نام ہر مسلم کے دل میں ہوتا ہے، ہر مسلم کے، اونچا بولو، ہر مسلمان کے دل میں ہوتا ہے۔ اگر وہ بھول کر چھوڑ دے یا جان بوجھ کر چھوڑ دے تو اس جانور کا کھانا کیا ہوگا؟ حلال ہوگا۔ فلا یمکن التوفیق بینہما، اب تطبیق دینا ان دونوں کے درمیان ممکن نہیں ہے، تو کیا ہوگا؟ لأنہ، اس لیے، لو ثبت الحل بترک عامدن، اگر حلت متروک و تسمیہ عامدن کے ساتھ ثابت ہو جائے، جس طرح حدیث پاک میں ہے نا
کہ جان بوجھ کر تسمیہ کو چھوڑ دیا تو جانور کھانا حلال ہے، اگر متروک و تسمیہ عامدن حلت ثابت ہو جائے تو لثابت الحل بترکیہ ناسین، پھر تو بھول کر چھوڑنے میں بدرجہ اولا ثابت ہو جائے گی، بھول کر چھوڑنے میں بدرجہ ہے اونچا بولو۔ فحین ازن، پس اس وقت یرتفع حکم الکتاب، کتاب کا حکم کیا ہو جائے گا؟ مرتفع ہو جائے گا، اٹھ جائے گا، کتاب اللہ پر عمل نہیں ہوگا، تو پھر فیترک الخبر، تو حدیث پاک کو بولو۔